ज़बरदस्त से शामी कबाब ऐसे बनाएंगे कि मुंह में घुल जाएंगे, नरम व मुलायम, अंदर से बिल्कुल जो हैं जूसी बनेंगे, बाहर से ज़बरदस्त से क्रंची से ये कबाब बनकर रेडी होंगे। आप घर पर किस तरह बना सकते हैं, कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी कि क्यों ये कबाब टूट जाते हैं जब आप इनको ऑयल में फ्राई करते हैं। तो चलते अपनी रेसिपी की तरफ। वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा ताकि आपको तमाम वीडियो अच्छे तरीके से समझ आ सके। यहाँ पे मैंने ले लिया है बीफ का गोश्त 1 किलो, जिसको अच्छे तरीके से मैंने साफ़ करने के बाद उसको वॉश कर लिया। दाल यहाँ पे चना दाल ली है, यहाँ पे मैंने 1 पाव के करीब मैंने ये ली है चने की दाल, जिसको मैंने 2 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। अब यहाँ पे जो हमने बड़ा गोश्त लिया था, गाय का गोश्त यहाँ पे यूज़ किया था, वो ऐड करेंगे प्रेशर कुकर के अंदर। और दाल के अंदर जो पानी था वही पानी सिर्फ मैंने इसके अंदर ऐड किया है। तकरीबन ये 2 से 2.5 कप बनेंगे। नमक इसके अंदर ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून, 1 टीस्पून इसके अंदर सुरख मिर्च ऐड करूंगी, 1 टीस्पून हल्दी ऐड करूंगी और 1 टीस्पून ही इसके अंदर ब्लैक पेपर जाएगा काली मिर्च का। साबुत ज़ीरा ऐड करूंगी 2 चम्मच, और जो सूखा धनिया है साबुत वो ऐड करूंगी 1 चम्मच। और इसके अलावा इसके अंदर जो स्पाइसेस हम ऐड करेंगे, गरम मसाला है वो 2 चम्मच ऐड करूंगी, और साबुत जो है लौंग ऐड करूंगी और 3 से 4 अदद, और काली मिर्च ऐड करूंगी तकरीबन 10 से 12। अदरक और लहसुन का पेस्ट दोनों मिला के डालेंगे 1 चम्मच। ठीक है, अब इसको अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर लेना है और इसको प्रेशर कुकर हमने लगा देना है 15 मिनट के लिए। अच्छे तरीके से पानी हमने पूरा इसके अंदर ऐड करना है, और अगर रह जाए पानी गोश्त गलने के बाद तो आपने तेज़ फ्लेम करके, थोड़ी सी चूल्हा तेज़ करके तो पानी को खुश्क कर लेना है। यहाँ पे अब गोश्त के जो पीस हैं अंदर इसको हमने निकाल लेना है। अगर आप कीमा यूज़ कर रहे हैं फिर निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इसी तरह गोश्त के बड़े पीस इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो निकाल लेंगे। वो निकालने के बाद अब चाहें तो आप इसको फोक की हेल्प से इसके रेशे बना लें, हाथ से बना लें, या अगर आपके पास इस तरह का चॉपर है तो उसमें आप इस तरह गोश्त ऐड करें और इसको जो है वो आप एक दफ़ा चॉपर में 1 से 2 मिनट के लिए चॉप कर दें। बिल्कुल गला हुआ गोश्त होना चाहिए, बिल्कुल कच्चा होना नहीं चाहिए, इसके अंदर हड्डी नहीं होनी चाहिए। चॉप कर लेंगे इसको, 1 से 2 मिनट हमने चॉप कर लेना है ताकि ये अच्छे तरीके से इसका जो है वो कीमा बन जाए। अगर आप पहले से ही कीमा यूज़ कर रहे हैं तो फिर तो कोई मसला नहीं है, आप इसी तरह इसको जो है वो हाथ से जो है इसको मैश कर सकते हैं, या कोई हल्का सा जो मैशर है उसके साथ मैश कर सकते हैं। अब यहाँ पे ज़बरदस्त कीमा हमारा रेडी हो गया है। जो दाल थी हमने बॉयल की हुई थी गोश्त के साथ, वो निकाल लेंगे एक बर्तन में और इसको हमने कर लेना है अब बर्तन में कन्वर्ट। और ये हल्का सा आपने इसको जो है वो रूम टेम्परेचर पर आने देना है, गोश्त को भी और दाल को भी। फिर आपने गोश्त को करना है मैशर में डाल के मैश, या स्पून से या हाथ से, जिस तरह भी आपने करना है, हल्का सा रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। दाल को यहाँ पे हमने जो दाल बॉयल करके रखी थी अब इसको हमने कर लेना है मैशर से, इसी तरह मैश कर लेंगे, या चम्मच से आप फोक से इसको जो है वो मैश कर सकते हैं। और दालचीनी जो हमने इसके अंदर साबुत डाली थी वो भी हमने निकाल लेनी है। अच्छे तरीके से मैश करना है कि जो दाल के जो हैं इसके अंदर वो साबुत दाल नहीं रहनी चाहिए। ठीक है, अच्छे तरीके से हमने इसको जो है वो मैश कर लेना है। अब जो हमने इसके जो गोश्त हमने किया था उसका कीमा वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। चाहें तो आप इसको मिक्स कर लें एक दफ़ा, नहीं तो आप स्पाइसेस डाल के फिर ही एक साथ मिक्स कर सकते हैं। हल्का से इसको मिक्स कर लेंगे, चाहे इस तरह आप मैशर से मिक्स कर लें, या अब यहाँ पे आप हाथ का इस्तेमाल कर सकते हैं और मैशर को आप साइड पे कर सकते हैं। जिस तरह आपको अच्छा लगता है उस तरह आप कर सकते हैं। अब इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करेंगे। नमक ऐड करूँगी 2 टीस्पून के करीब नमक ऐड करूँगी इसके अंदर, और सुरख मिर्च ऐड करूँगी 1 टीस्पून, और हल्दी ऐड करूँगी तकरीबन 3 से 4 पिंच हल्दी इसके अंदर ऐड करूँगी। काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, साबुत ज़ीरा इसके अंदर ऐड करूँगी 1/2 टीस्पून, और गरम मसाला इसके अंदर करूँगी ऐड 1 चम्मच भर के हमने ऐड कर देना। सूखा धनिया ऐड करूँगी साबुत इसके अंदर, और 1 टीस्पून इसके अंदर मैं ऐड करूँगी अजवाइन का। ठीक है, और दड़ा मिर्च इसके अंदर ऐड करूँगी 1 टीस्पून। यहाँ पे मैंने ले लिया है प्याज, तकरीबन 3 अदद ये थे मीडियम साइज़ के प्याज, इनको चॉप करके इनका पानी मैंने निकाल लिया था। हरी मिर्च चॉप कर ली थी, और यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने 2.5 टेबल स्पून के तकरीबन ये हरी मिर्च इसके अंदर ऐड की थी। हरी मिर्च का पानी मैंने नहीं निकाला था, सिर्फ प्याज का निकालना था। सूखी मेथी इसके अंदर ऐड करूँगी तकरीबन 2 चम्मच के करीब भर के, और घी इसके अंदर जाएगा 2 चम्मच। इससे ये होगा कि जो हमारे शामी कबाब हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर रेडी होंगे, मुलायम होंगे अंदर से। यहाँ पे अब इसके अंदर बेसन ऐड करूँगी मैं तकरीबन 2 से 3 चम्मच भर के। अब यहाँ पे इसको हमने
اچھے طریقے سے گوندنا ہے۔ یہ مسٹیک ہوتی ہے جب ہم اچھے طریقے سے اس کی جو بائنڈنگ ہے اچھے طریقے سے نہیں کرتے، پھر جب اس کو گھی میں یا آئل میں ہم فرائی کرتے ہیں یہ ٹوٹ جاتے ہیں۔ ہلکا ہلکا سا اس کے اندر پانی لگاتے جائیں گے اور اس کو ہم نے گوندتے جانا ہے۔ تقریباً اس کے اندر 8 سے 9 چمچ میں نے پانی ایڈ کیا تھا، اور کپ کے حساب سے حساب لگایا جائے تو 1/4 کپ، 4 کپ، 1 کپ کا چوتھائی حصہ میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہوگا، تھوڑا تھوڑا کر کے پانی۔ اس طرح ہم نے اچھے طریقے سے اس کو یہ دیکھیں یہ جو ہے گوند لیا ہے اس کو، اور اب ہلکا ہلکا ہاتھ کو چاہے آئل لگائیں یا چاہے پانی لگا لیں، اور اس کو ہم نے اس کی جو شامی کباب ہیں وہ بنا لینے ہیں۔ میں نے ہلکا سا پانی لگایا تھا، اس سے یہ ہے کہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ شامی کباب بن جاتے ہیں۔ اس طرح آپ نے دبا دبا کے جب بھی بنانے ہیں تو اس طرح دبا دبا کے بنانے ہیں شامی کباب، اس سے یہ ہوگا کہ یہ ٹوٹیں گے نہیں، ٹھیک ہے، آئل میں یہ پھیلیں گے نہیں۔ تو اس طرح آپ نے یہ بنانے ہیں، اچھے طریقے سے ان کو دبا دبا کے آپ نے کرنا ہے، اور اس کے جو کنارے ہیں اس طرح آپ نے سیٹ کرنے ہاتھ کے اوپر لگا کے، ٹھیک ہے، نہیں تو برتن کے اوپر گول گول گھما کے، تو اس کے کنارے اس طرح سیٹ کرنے ہیں آپ نے۔ کنارے جب سیٹ نہیں ہوتے پھر بھی یہ جو شامی کباب ہیں وہ آئل میں جا کے ٹوٹ جاتے ہیں، اس لیے آپ نے اچھے طریقے سے دبا دبا کے اس کو جو ہے وہ شامی کباب بنا لینے ہیں آپ نے۔ تو باقی بھی ہم اسی طرح سے جو ہے وہ شامی کباب بنا کر ہمارے ریڈی کر لیں گے۔ بس آپ نے یاد رکھنا ہے جب بھی آپ نے شامی کباب بنانے ہیں تو اسی طرح ہاتھ سے دبا کے پھر بنانے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے زبردست سے شامی کباب بن کر جو ہیں وہ ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب ان کو ہم نصف کر لینا ہے فرائی۔ اب یہاں پہ آپ چاہیں تو ان کو فریج میں سٹور بھی کر کے رکھ سکتے ہیں، تقریباً 1 سے 2 مہینے کے لیے آپ اس کو فریزر میں سٹور کر کے رکھ سکتے ہیں۔ کسی ایئر ٹائٹ برتن میں ایڈ کریں اس کو، اور اس کو آپ فریزر میں رکھ دیں تاکہ اس کے اندر جو ہے وہ برف نہ آئے، اس کے کرسٹل نہ آئے برف کے، اور یہ جب آپ اس کو فرائی کریں تو یہ ٹوٹے نہ، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ کسی پیکٹ میں اس کو ایڈ کر کے تو رکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ میں اس کو کر لوں گی فرائی۔ یہاں پہ میں نے لے لیے تھے 2 عدد انڈے، اس کے اندر نمک اور ثابت زیرہ میں نے ایڈ کیا، اس کے علاوہ اس کے اندر میں نے کوئی چیز ایڈ نہیں کی، اور اب اس کو ہم نے کر لینا فرائی۔ آپ چاہیں تو انڈا لگائے بغیر اسی طرح آپ اس کو فرائی کر سکتے ہیں۔ آئل کو یہاں پہ میں نے کر لیا تھا گرم، اور اس کے بعد میں نے فلیم کو بالکل لو کر دیا تھا، اور اب اس کے اندر ہم نے ایڈ کر دینے ہیں شامی کباب جو ہم نے بنا کے رکھے تھے۔ ان کو انڈا لگائیں یا آپ کو جو چیز اچھی لگتی ہے، میدے کا جو ہے وہ بیٹر بنا کے وہ لگا لیں، یا بیسن کا بیٹر بنا کے وہ لگا لیں، جو چیز آپ کو اچھی لگتی ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں۔ اگر کوئی چیز نہیں لگانا چاہتے تو آپ اسی طرح اس کو فرائی کر سکتے ہیں، یہ بالکل نہیں ٹوٹیں گے۔ اگر آپ اس طرح سے جو میں نے ٹپ آپ کو بتائیں اس طرح بنائیں گے تو یہ آپ کے شامی کباب نہیں ٹوٹیں گے۔ اسی طرح تمام کے تمام ہم نے جو ہے وہ فرائی کر لینے ہیں، جتنا آپ کو گولڈن براؤن سا کلر اچھا لگتا ہے اس طرح سے کر لیں، اور اس کو ہم نے اس طرح آئل سے نکالتے جانا ہے۔ اب اس طرح کسی اسپیچولا کی ہیلپ سے آپ اس کو نکال لیں یا چمچ کی ہیلپ سے، اس طرح سے ایزیلی۔ اس طرح یہ ہے کہ گھی بھی اس میں سے نکل جاتا ہے، آئل وغیرہ بھی، اور ہاتھ پہ چھینٹے وغیرہ بھی اس کے نہیں پڑتے، تو اس طرح آپ اس کو ایزیلی نکال سکتے ہیں۔ باقی بھی جو ہمارے شامی کباب ہم نے رکھے ہوئے ہیں ان کو بھی فرائی کر لیں گے۔ بس آپ نے جب اس کو ایڈ کرنا ہے تو فلیم کو تھوڑا سا لو کر لیں تاکہ اس کے جو ہیں وہ ایک دم سے وہ انڈا لگا ہوتا ہے تو اس کی وہ ایک اسٹیم سی، ایک جھاگ سی اس کی باہر نہ آئے، ٹھیک ہے۔ یہ زبردست سے ہمارے شامی کباب ریڈی ہو گئے۔ اب اس کو آپ سرو کر سکتے ہیں، اس کے اوپر ہلکا سا نیمبو سکویز کر سکتے ہیں، اور اس کے اوپر میں ایڈ کروں گی دھنیا، اس کے اوپر ایڈ کروں گی، سپرنکل کروں گی سبز دھنیا، اور اگر آپ چاہیں تو اس کے ساتھ انین بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں، جو چیز آپ کو اچھی لگتی ہے آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ آپ چاہیں تو دہی کی چٹنی بنا سکتے ہیں، یا اس کے ساتھ آپ کو جو اچھی سوس لگتی ہے وہ آپ بنا کے ریڈی کر سکتے ہیں۔ میں اس کو سرو کروں گی ٹماٹو کیچپ کے ساتھ، اس کو سرو کروں گی، اور یہ زبردست سے ہمارے جو ہیں وہ بالکل منہ میں گھل جانے والے شامی کباب بن کر ریڈی ہو گئے ہیں۔ آپ نے ضرور بنانے ہیں، اور اس کا فیڈ بیک بھی ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ نے شامی کباب بنائے اور کس طرح کے بنے۔ یہ بالکل زبردست سے منہ میں گھل جانے والے، اور یہ دیکھیں اتنے زبردست یہ لچھے دار جو ہیں وہ ہمارے شامی کباب بن کر ریڈی ہوں گے۔ آپ نے ضرور بنا کر ٹرائی کرنے ہیں، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو کریے گا لائک، اور اگر چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو کریے گا سبسکرائب، تاکہ ہماری اپ کمنگ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتا رہے۔ پھر ملیں گے کچھ نئی ویڈیوز کے ساتھ، کچھ نئی ٹپ کے ساتھ، کچھ اسی طرح کی نئی ریسیپیز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خیال رکھیں اپنا اور اپنے پیاروں کا۔ اللہ نگہبان۔ اللہ حافظ۔